ہم اور آپ اس دنیا میں جو آئے ہیں، تخلیق انسانی کا مقصد کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو آخر پیدا کیوں کیا ہے؟ اما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ہر قسم کی تعریف، کبریائی، بڑائی، پاکی، بزرگی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے لائق و سزاوار ہے، جو وحدہ لا شریک ہے، جو خالق کائنات ہے، جو مالک ارض و سما ہے، جو کائنات کی ہر شے پر قادر، علی کل شیء قدیر ہے، جو احکم الحاکمین ہے، رب العرش العظیم ہے. اور اسی سے ہماری یہ دعا ہے کہ الہ العالمین رہتی دنیا تک اور قیامت کی صبح تک درود و سلام کے بے شمار پھولوں کی بارش فرما، تمام پیغمبروں پر اور بالخصوص محمد عربی رحمت للعالمین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر اللہم صلی وسلم وبارک علیہ. ہرن پور ہاتھ کاٹھی کا یہ پروگرام جو اپنی نوعیت کا منفرد پروگرام ہوتا ہے، اس بستی میں کئی مرتبہ آ چکا ہوں. یہ الگ بات ہے کہ اس مرتبہ مجھے آنے میں کافی وقت لگا. تقریباً 3 سال پہلے آیا تھا، اور 3 سال کے بعد اب میں یہاں آ رہا ہوں. پچھلے سال تو میرے ساتھ جو حادثہ ہوا ہے وہ آپ سب کو معلوم ہے، کسی سے چھپا نہیں ہے. مسجدوں میں باقاعدہ دعا ہوئی، آپ کی مسجدوں میں بھی دعا کی گئی، اور انہی دعاؤں کا نتیجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے مجھے صرف 4.5 مہینے میں جیل کی سلاخوں سے باہر نکالا. اور الحمدللہ ہائی کورٹ کے جج کے اچھے آرڈر بھی ملے، جس میں باقاعدہ میرے پاس وہ آرڈر رکھا ہوا ہے، باقاعدہ اس پر لکھا ہے ہائی کورٹ کے جج نے کہ یہ شخص 1 گھنٹہ بھی جیل میں رہنے کے لائق نہیں ہے، جس کو 4.5 مہینے سے بالکل بے قصور رکھا گیا ہے. پوری فائل پڑھنے کے بعد ایسا لگتا ہے کہ راجنیتک شڑینتر کا شکار بنایا گیا اور پولیٹیکل دباؤ میں آ کر یہ فیصلہ سنایا گیا. اور لکھا ہے اس آرڈر میں کہ امیڈیٹلی ریلیز کیا جائے، تتکال اس کو چھوڑا جائے. یہ آپ ہی لوگوں کی دعاؤں کا نتیجہ ہے. میری پھر سے ایک بار گزارش ہے آپ سے
आपको जो कुछ भी मेरी तकरीर सुनना है, मेरा अपना एक चैनल है जर्जीस अंसारी ऑफिशियल करके, और राजधानी चैनल, आप इसमें देख सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा मैं कोई दूसरे चैनल को कोई परमिशन नहीं दूंगा। अभी देख लीजिए एक मौलाना सलमान अजहरी साहब के साथ क्या हुआ। मौलाना कलीमुद्दीन सिद्दीकी साहब के साथ क्या हो चुका है, मेरे साथ जो मामला हुआ है, और इन सब चीज़ों के पीछे यही यूट्यूब चैनल हैं, क्योंकि तकरीर में जो चीज़ बोली नहीं जाती है उस चीज़ को ये थंबल बनाकर पेश करते हैं। देवी देवताओं के साथ फोटो बनाते हैं, योगी और मोदी के साथ तस्वीरें बनाते हैं, और इन थंबलों की वजह से जो केस बनते हैं ये बहुत नुकसानदेह होते हैं। आपसे मेरी फिर मुअद्दिबाना गुजारिश है कि अगर कोई रिकॉर्ड कर रहा हो तो छोड़ दे और ना करे, क्योंकि मैं भी किसी माँ का बेटा हूं। आपको तकलीफ होती है तो आपकी माँ को दर्द होता है। मेरी भी माँ रोई है, मेरे भी बीमार बाप रोए हैं। मैं चाहता हूं कि आप, हमारी परमिशन जब नहीं है तो आप हमारी तकरीर को रिकॉर्ड नहीं करेंगे। मैं अपना एक चैनल खुद लेके चल रहा हूं ताकि रिकॉर्ड रहे। कल अगर कोई केस हो मेरे ऊपर तो मैं कोर्ट में ये दिखा सकूं कि मैं वो नहीं बोला था जो चैनल वाले दिखा रहे हैं, मैं ये बोला था जो मौजूद है। इस रिकॉर्ड के लिए मैं लेकर चलता हूं खुद अपने साथियों को अपने साथ। इसके अलावा कोई और चैनल हम उसको अलाउ नहीं करेंगे। और मेरे मना करने के बाद भी अगर आपने बनाया तो जितनी कमाई आप इस चैनल से कमाएंगे वो सब आपके लिए हराम होगी, नाजायज होगी, क्योंकि आप मेरी परमिशन के बिना मेरी वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं, जो जायज़ नहीं है। किसी भी मौलाना से पूछ लो, जब किसी की इजाज़त नहीं है तो आप रिकॉर्ड कर सकते हैं, और जब रिकॉर्ड नहीं कर सकते हैं तो उसके ज़रिए कमा सकते हैं, और उसके ज़रिए कमा कर वो कमाई खा सकते हैं या नहीं खा सकते हैं। आप किसी भी मौलाना से पूछो, देखिए कौन सा आदमी जायज़ का फतवा देगा। दुआ कीजिए। इस वक्त मुल्क के हालात बड़े नागुफ्ताबे हैं। उत्तराखंड के आज के हालात देखिए, टीवी चैनलों पर आप देख सकते हैं, यूट्यूब पर आप देख सकते हैं, सोशल मीडिया पर आप देख सकते हैं किस तरीके से आग लगाने की कोशिश की जा रही है, किस तरीके से मस्जिद पर बुलडोजर चलाया गया है, किस तरीके से दंगा भड़काने की कोशिश हो रही है। 2024 से पहले अभी इस तरीके की कोशिशें और होंगी, और किसी तरीके से वोट को डाइवर्ट करने की कोशिश की जाएगी, और एक नापाक पार्टी अपने नापाक हथकंडे अपनाने में किसी किस्म की से पीछे नहीं रहेगी। अल्लाह ताला हमारे मुल्क में अमन व अमान कायम फरमाए, शांति को बहाल रखे और हम सब की हिफाजत फरमाए। मुख्तलिफ उलमा से आपने मुख्तलिफ मौज़ूआत पर खिताब सुना। मैं जब यहाँ पहुँचा तो मुझे पता चला, और पहले ही मेरे पूछने से पहले ही मुझे ये बता दिया गया था कि जर्जी साहब आप आराम कीजिए, लिखिए, पढ़िए, जो करना हो करिए, आपका टाइम 12 बजे है। मैं मुतमईन हो गया, लेकिन 12 बजे के बजाय हमको 1:15 पर वहाँ कोई पहुँचा लेने के लिए, और मैं अब आपके सामने आपके रूबरू हूँ। यानी आप अपने दिए हुए टाइम पर भी कायम नहीं रह सकते हैं। वो कौम कभी तरक्की नहीं कर सकती जिसके पास टाइम न हो, जिसके पास वक्त की कदर न हो, जिसके पास वक्त की अहमियत को समझने का कोई पैमाना न हो, वो कौम कभी तरक्की नहीं कर सकती। वक्त की अहमियत को समझिए आप, और वक्त की कदर भी करना सीखिए। शरीयत के अंदर वक्त ही की कदर बताई गई है, वरना 5 टाइम की नमाज फर्ज नहीं है। 5 वक्त की नमाज अपने वक्त पर फर्ज है। अगर 5 वक्त की नमाज पढ़ना मकसद होता तो सुबह पढ़ लीजिए 5 वक्त की इकट्ठी, लेकिन नहीं। कुरान ने वक्त की अहमियत बताई है,
इन्न सलात कानत अलल मुमिनीन किताबम मौकूता, नमाज फर्ज है और अपने वक्त पर फर्ज है। फजर के वक्त फजर की नमाज, जोहर के वक्त जोहर की नमाज, असर के वक्त असर की नमाज, मगरिब के वक्त मगरिब की नमाज, इशा के वक्त इशा की नमाज, ये वक्त का तय्युन किया गया और उसको फिक्स किया गया। रोजा फर्ज है, वक्त पर आपको सहरी करना है और वक्त पर आपको इफ्तार करना है। रोजे का ताल्लुक घंटों से नहीं है। आपके यहां अगर 5 बजे सहरी का टाइम खत्म हो रहा है और आपकी आंख नहीं खुली, आपने 6 बजे सहरी कर ली और यह सोच लिया कि चलो 1 घंटा देर से मैं सहरी कर रहा हूं, वहां 1 घंटा देर से मैं इफ्तार कर लूंगा, 1 ही घंटे का तो मामला है, तो आपका ये रोजा कबूल नहीं होगा, बल्कि आप गुनाहगार और हो जाएंगे। क्यों? वक्त का पाबंद बनाया है, घंटों का हिसाब नहीं है। आपके यहां 5 बजे सहरी का टाइम खत्म हो रहा तो 5 ही बजे आपको सहरी करना है, आप 6 बजे नहीं कर सकते। आपके यहां अगर 5:50 पर 5:30 पर रोजा इफ्तार का टाइम हो रहा है तो 5:30 ही पर रोजा इफ्तार करेंगे। 5 बजे नहीं कर सकते, 6 बजे और 6:30 बजे आप नहीं कर सकते, क्योंकि इस्लाम हमें वक्त का पाबंद बना रहा है। कोशिश कीजिए आप जो वक्त जिसको दें उस वक्त की वो कदर करें और उस वक्त की कदर को, हमें सबको वक्त की कदर और वक्त की अहमियत को पहचानने की तौफीक अता फरमाएं। आज हम अपने खिताब के अंदर आपको ये बताना चाहते हैं कि तख्लीक इंसानी का मकसद क्या है। मुख्तलिफ उलमा ने तकरीरें की हैं, सबकी आवाजें आ रही थी, सबको सुन भी रहा था। हम और आप इस दुनिया में जो आए हैं, तख्लीक इंसानी का मकसद क्या है? अल्लाह ताला ने इंसानों को आखिर पैदा क्यों किया है? बहुत आसान इसका जवाब है, इबादत के लिए। तो फिर सवाल उठते हैं कि इबादत के लिए क्या इंसान ही जरूरी था? क्या फरिश्ते इबादत के लिए कम थे? या फरिश्तों की इबादत अल्लाह को पसंद नहीं थी? बहरहाल उस तरफ अभी हम नहीं जाना चाहते हैं, लेकिन सवाल का जवाब और उसका पहला हिस्सा जो मैंने दिया है इबादत के लिए, वही मौजू है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तख्लीक इंसानी का जो मकसद बताया कुरान करीम के अंदर, वो यही बताया है, वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून। और यही आयत मैंने खुतबे मसनूना के बाद पढ़ी है। इस आयत के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने यही कहा कि जिन्नों और इंसानों को इस कायनात के अंदर, इस दुनिया के अंदर जो पैदा किया गया है, उसका मकसद सिर्फ इबादत है। लियाबुदून, मैंने जिन्नों और इंसानों को इसलिए पैदा किया ताकि वो मेरी ही इबादत करें। हर चीज का कोई मकसद होता है। ये माइक जो मेरे सामने लगा है, ये बेमकसद नहीं लगा है, इसका कोई मकसद है, और इसका मकसद ये है कि दूर तक आवाज पहुंचाई जा सके। अब ये माइक दूर तक आवाज ना पहुंचाए तो इस माइक को लगाने का कोई फायदा है? क्या आप माइक मैन को पैसा देंगे? जब ये माइक आवाज ही न दे तो क्या शो पीस के तौर पर यहां रखा हुआ है? आप जिस जगह बैठे हुए हैं, आपके राइट साइड में एक सड़क गई हुई है। सुबह सवेरे आप देखेंगे, सुबह सवेरे आप देखेंगे कोई आदमी इस सड़क के ऊपर पैदल चल रहा है, कोई साइकिल से जा रहा है, कोई मोटरसाइकिल से जा रहा है, कोई 4 व्हीलर से जा रहा है। इस सड़क पर चलने वाले ये अफराद बेमकसद नहीं चल रहे हैं। कोई सब्जी खरीदने जा रहा है, कोई गोश्त खरीदने जा रहा है, कोई अपने बच्चे को स्कूल छोड़ने जा रहा है, कोई ऑफिस जा रहा है, कोई अपनी ड्यूटी पे जा रहा है। ये लोगों का उठना बैठना चलना फिरना कोई बेमकसद नहीं है।
मकसद के तहत है। बेमकसद नजर नहीं आता ये सब। तो हर चीज का जब एक मकसद है तो इस बात को भी गौर करना चाहिए कि इस दुनिया में हम और आप जो आए हैं तो क्या सिर्फ इसीलिए आए हैं कि मां के पेट से बाहर आए, पैदा हो, मां का दूध पिए, धीरे धीरे बचपना आ जाए और बचपना खत्म हो तो जवानी पर कदम रख ले, जवानी खत्म हो जाए तो बुढ़ापे पे, और फिर एक दिन आए बूढ़े होकर बीमार हो जाए और मर जाए। क्या हम और आप इस दुनिया में सिर्फ इसीलिए आए हैं? क्या हमारा मकसद सिर्फ यही है कि इस दुनिया में आए, खाएं, पिए और मर जाएं? इसके अलावा कोई मकसद नहीं। कुरान उस मकसद को वाज़ेह करता है, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, मैंने जिन्नों और इंसानों को इसलिए पैदा किया कि वो महज मेरी ही इबादत करें। सिर्फ लियअबुदून, वो मेरी ही इबादत करें। इंसान इस दुनिया में सिर्फ इबादत के लिए पैदा हुआ है। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर हम इबादत ही में लगे रहें तो फिर बच्चों को खिलाएगा कौन, उनको पढ़ाएगा कौन, खेत में अनाज कौन बोएगा, ये सारी फिर पैदावार कैसे होगी, फसल कैसे पैदा होगी, ऑफिस आदमी कैसे जाएगा, दुनिया भर के बहुत से काम है वो कैसे करेगा? क्या हम सिर्फ इबादत के लिए पैदा हुए हैं? तो यहां पर आपको एक चीज समझना पड़ेगी, ये जो दूसरी चीज है, जो दुनियावी और जो दूसरे काम है, वो ज़िम्नी है और इबादत हकीकतन है, असल है। हम अल्लाह की इबादत के लिए पैदा किए गए हैं, ये असल मकसद है। लेकिन इस इबादत के साथ साथ हम अनाज भी बोते हैं, खेती बाड़ी भी करते हैं, कपड़ा भी बुनते हैं, ऑफिस में भी जाते हैं, स्कूल में पढ़ाते भी हैं। ये दूसरे काम है, वो ज़िम्नन है। मना नहीं किया जा रहा है कि ये काम मत करिए, लेकिन ज़िम्नन है। असल मकसद इबादत है। मसलन एक मिसाल से मैं समझाने की कोशिश करता हूं आपको। आपका जिला पाकुड़ लगता है, मान लीजिए, और पाकुड़ में कोई एमपी है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। आपको अपने इलाके के लिए उससे कोई काम है, आपको उससे मिलने जाना है। बातचीत हुई, उसके पीए के जरिए टाइम मिल गया, उसने कहा कि आप संडे के दिन 10 बजे आप पाकुड़ आ जाइए, हमारे घर आ जाइए, हमारे ऑफिस आ जाइए और बात कर लीजिए। आपने तैयारी की सैटरडे ही को और जल्दी उठ गए, सुबह फ्रेश हुए और निकल गए कि आज हमें एमपी साहब से, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट से हमें मिलना है, उसने पाकुड़ बुलाया है, 10 बजे मुझे वहां मिलना है। आप वहां 9:45 बजे पहुंच जाते हैं। 10 बजे गेट खुलता है, आपने पर्ची दे दी, मैं फला जगह से आया हूं, 10 बजे का मुझे टाइम दिया है, एमपी साहब ने मुझे मिलना है, मैं हिरनपुर से आया हूं, हाथ काटी से आया हूं, मेरी मुलाकात बहुत जरूरी है, मैं अपने इलाके के लोगों के लिए कुछ जरूरतें लेकर आया हूं। जैसी आपने पर्ची दी, उस एमपी के पीए ने आपको जवाब दिया कि एमपी साहब तो है नहीं। अचानक दिल्ली से कॉल आ गई थी, पार्टी के हेड क्वार्टर से उनको बुला लिया गया, उनको तलब कर लिया गया, और वो अभी अभी 1 घंटा पहले वो पाकुड़ छोड़ के चले गए। साहब, अब एमपी साहब आपको अगले संडे में ही मिलेंगे, अभी तो नहीं मिल पाए हैं, लिहाजा अभी आप जाइए। मेरे भाइयों, आप क्या कहेंगे? अफसोस करेंगे, यही तो कहेंगे मेरा सफर बेकार हो गया। हिरनपुर और हाथ काठी से जो मैं आया हूं एमपी से मिलने, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट से, मेरा मकसद फेल हो गया। मैं जिस मकसद के तहत आया था वो मकसद मेरा पूरा नहीं हुआ। चलिए, निराश हो गए आप, मायूस हो गए। अब वहां से आप लौटकर हिरनपुर आना चाहते हैं, हाथ काठी आना चाहते हैं, अब फिर अपने घर ही आना चाह रहे हैं। लेकिन जब आप लौटे वहां से तो आपने देखा
पाकुड़ के और हिरनपुर हाथकाठी के बिल्कुल बीचों बीच में एक बहुत बड़ा एक्सिबिशन लगा हुआ है, नुमाइश लगी हुई है, मेला लगा हुआ है और वहां बहुत सस्ता सस्ता सामान बिक रहा है। आप उस एक्सिबिशन में चले गए, आप उस मेले में चले गए, आपने एक जैकेट खरीदी अपने बच्चे के लिए जो सस्ती मिल रही थी। वही जैकेट जो 2000 की थी आपको उस मेले में 500 रुपए की मिल गई। आपने अपनी बीवी के लिए 2 साड़ी ले ली, जो साड़ियां 1,000 रुपए की मिल रही थी वो मेले में आपको 250-300 रुपए में मिल गई। आपने 2 जोड़ी मोजा खरीद लिया। आपने कुछ जरूरी चीजें उस मेले से खरीद ली इसलिए कि सस्ती मिल रही थी। लेकिन इन चीजों को खरीदने के बाद भी जब आप अपने घर में आएंगे और घर में पहुंचेंगे और जब घर के अफराद मोहल्ले के लोग जब आपसे पूछेंगे साहब कैसा रहा आपका सफर, आप मेंबर ऑफ पार्लियामेंट से मिलके आए, बताइए रूदार, तो आप क्या कहेंगे? अरे साहब सफर बेकार हो गया, मेरी मेहनत बेकार चली गई, मैं थक कर चूर हूं लेकिन मैं नाकाम रहा इसलिए कि जो मकसद के तहत गया था, जिस मकसद के लिए मैं गया था वो मकसद मेरा पूरा नहीं हो सका। साहब एमपी साहब नहीं मिल सके। आपने सामान खरीदा है, आपने मोजा लिया है, आपने जैकेट खरीदी है, आपने साड़ी खरीदी है, आपने कपड़ा लिया है, बेमकसद नहीं है। आपको सस्ता सामान मिला लेकिन इसके बावजूद आप ये कह रहे हैं कि मेरा सफर बेकार रहा, मैं अपने सफर अपने मकसद में कामयाब नहीं। क्यों? क्योंकि आपका असल मकसद एमपी से मिलना था, आपका असल मकसद उस मिनिस्टर से या उस मंत्री से मिलना था जो आपका पूरा नहीं हो सका। ये सारी चीजें लेने के बावजूद भी आप यही कहेंगे कि मेरा सफर बेकार रहा क्योंकि जिस मकसद के तहत मैं गया था वो मकसद पूरा नहीं हुआ। इसी तरीके से मेरे भाइयों, दुनिया में आप आए, आप कितने भी बड़े स्कूल में टीचर बन जाएं, आप अपने बच्चे को कितना बड़ा इंजीनियर बना लें, आप अपने बच्चे को चाहे कितना बड़ा डॉक्टर बना दें, आप अपने बच्चे को कितना भी बड़ा फिलोसोफर बना लें, आप अपने बच्चे को साइंटिस्ट बना लें, आप बहुत बड़ी नौकरी पर फायज हो जाओ, पायलट बन जाएं, सब कुछ बड़ी से बड़ी नौकरी आप करने लगे और बड़ी से बड़ी तनख्वाह आपको मिलने लगे, लेकिन अगर आप पहला मकसद हल नहीं करते जो असल मकसद है दुनिया में आने का, इबादत, आप और आपकी औलाद अगर उससे दूर है तो आपका एमएलए होना बेकार, आपका एमपी होना बेकार, आपका इंजीनियर होना बेकार, आपका साइंटिस्ट होना बेकार, आपका मेरे भाइयों पायलट होना बेकार, आपका टीचर होना बेकार, क्योंकि आप जिस मकसद के लिए आए थे वो मकसद तो आपने पूरा किया ही नहीं है और जिम्नन दूसरे मकसद आपने जो उसके साथ अटैच थे वो आपने कर लिए। जिस तरह कपड़ा खरीदने, जैकेट लेने, मोजा खरीदने, लुंगी खरीदने, साड़ी खरीदने के बावजूद आप ये कहते हैं कि मेरा मकसद पूरा नहीं हुआ, उसी तरीके से इन तमाम चीजों को हासिल कर लेने के बाद भी अगर हम इबादत में कोताह हैं, इबादत में सुस्त हैं, तो समझ लीजिएगा हम बिल्कुल उसी तरह हैं जिस तरह एमपी साहब से न मिलने के बाद हमारा मकसद पूरा नहीं होता, उसी तरीके से इस दुनिया में आने के बाद ये सब कुछ हो जाने के बाद भी हम बेकार हैं क्योंकि असल मकसद तो इबादत था, उससे हम कोसों दूर हैं। वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, मैंने जिन्नों और इंसानों को इस दुनिया में इसलिए पैदा किया ताकि वो मेरी ही इबादत करें। ये भाइयों असल मकसद है इबादत, और दूसरी चीजें बिल्कुल ऐसे ही हैं जैसे लौटते वक्त हमने जैकेट ले ली, साड़ी ले ली, लुंगी ले ली, कपड़ा खरीद लिया, ये जिम्नन है, मना नहीं है, अच्छा किया आपने ले लिया, लेकिन असल चीज क्या थी? मंत्री से मिलना। दूसरी चीजें जिम्नन है। ऐसी इस दुनिया में असल चीज है इबादत, दूसरी चीजें उसके साथ जिम्नन है जो की जाती हैं और की जानी चाहिए। और फिर नौकरी करना, अपने बीवी बच्चों के लिए कमाना, हलाल रिस्क तलाश करना, मेहनत करना और मजदूरी करना भी तो इबादत है। और खुद कुरान ने इस इबादत को जिक्र किया है, फैज़ा क़ुज़ियतिस सलातु फंतशिरू फिल अर्ज़ वब्तगू मिन फ़ज़लिल्लाह। जब जुमे की नमाज अदा कर ली जाए तो अब मस्जिद में मत बैठो। क्यों बैठे हो? जब जुमे की नमाज पढ़ ली, पूरी हो गई, तो आप क्यों बैठे हो मस्जिद के अंदर? फंतशिरू फिल अर्ज़, जमीन में फैल जाओ।
اللہ کہہ رہا ہے زمین میں پھیل جاؤ. اب بیٹھے وہیں بیٹھے ہو مسجد میں, جمعے کی نماز ادا ہو گئی, اب وہیں بیٹھے ہو صاحب سبحان اللہ, عصر بھی ہو گئی پھر بیٹھے ہو سبحان اللہ سبحان اللہ, مغرب بھی ہو گئی پھر بیٹھے ہو سبحان اللہ. ارے کیوں بیٹھے ہو؟ اللہ تو کہہ رہا ہے کہ فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ, جب نماز پوری پڑھ لی جائے, فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ, تو زمین میں پھیل جاؤ اور کیا کرو, وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ, اللہ نے جو رزق اتارا ہے, جو روزی اتاری ہے, اس کو تلاش کرو, اس روزی کو تلاش کرو. میرے بھائیوں, خود اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے کہ رزق حلال کماؤ, روزی کو تلاش کرو. تو اللہ تعالیٰ نے رزق حلال کمانے کو بھی عبادت سے جوڑ دیا ہے. یعنی نماز پڑھو, اللہ کا حق ادا کرو, اور پھر نماز کے بعد آپ رزق حلال کماؤ. بیوی کے لیے, بچوں کے لیے رزق حلال کمانا بھی عبادت میں شامل ہے. میرے پیارے ساتھیوں, اس دنیا میں بد امنی کی بہت سی وجہ لوگ بتاتے ہیں, لیکن بد امنی کی اصل وجہ یہ ہے کہ ہم نے لوگوں کو اللہ کی عبادت سے دور کر دیا ہے. دنیا میں بد امنی کیوں ہے؟ آئیے ایک نظریہ بتاتے ہیں. کسی فلاسفر سے پوچھو, کسی فلاسفر سے پوچھو دنیا میں بد امنی کیوں ہے, وہ کہے گا ایٹمی ہتھیار کی وجہ سے. دنیا میں بد امنی اس لیے ہے کہ کسی ملک کے پاس ہتھیاروں کا خزانہ ہے اور کسی ملک کے پاس کچھ نہیں ہے. کسی کے پاس ساری چیزیں ہیں تو دوسروں کو ڈرا کر رکھتا ہے. ایک فلاسفر سے پوچھو تو کہے گا کہ دنیا میں بد امنی اس لیے ہے کہ کوئی امریکہ جیسا ملک اپنے آپ کو پوری دنیا کا سپر پاور بننا چاہتا ہے اور پوری دنیا پر حکومت کرنا چاہتا ہے, اور دوسرے ملک اس سے اس لیے ڈرتے ہیں کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ اس کے پاس بڑے خطرناک ہتھیار ہیں. اس لیے بد امنی ہے دنیا کے اندر, کیونکہ امن و امان اور سکون تب ملے گا جب سب برابر ہو جائیں. کسی ملک کے پاس کوئی ہتھیار نہ ہو, امن اور امان قائم ہو جائے گا. یہ فلاسفر کا جواب ہے. اسی دنیا میں کمیونسٹ سے پوچھو کہ دنیا میں بد امنی کیوں ہے, تو کمیونسٹ اس کا جواب دے گا کہ دنیا میں بد امنی اس لیے ہے کہ رزق کی, دولت کی صحیح تقسیم نہیں ہوئی ہے. اللہ نے کسی کو بہت امیر بنا دیا, کسی کو بہت غریب کر دیا. دولت کو صحیح بانٹا نہیں ہے, کسی کو محل دے دیے بہت بڑے بڑے اور کسی کو جھونپڑی تک نہیں دیے, بیچارہ فٹ پاتھوں پر سوتا ہے, جھونپڑ پٹیوں میں سوتا ہے. کسی کے پاس عیش و آرام کے خزانے ہیں اور کسی کے پاس, بیچارے کے پاس صحیح اور صاف شفاف پانی پینے کے لیے نہیں ہے. اس لیے دنیا کے اندر بد امنی ہے. امیر غریبوں کا خون چوستے چوستے اور امیر ہوتے جا رہے ہیں, اور غریب امیروں کی غلامی کرتا کرتا اور غریب ہوتا چلا جا رہا ہے. اس لیے دنیا میں بد امنی ہے کیونکہ دولت کی صحیح تقسیم نہیں ہوئی ہے. یہ کمیونسٹ کہے گا. ایک لیڈر سے پوچھو, آج کل سرکاری لیڈر, موجودہ زمانے کے نیتا سے پوچھو, اور نیتا کا جواب کچھ عجیب ہی رہتا ہے. اس سے پوچھو کہ دنیا میں بد امنی کیوں ہے, چلو بھارت میں بد امنی کیوں ہے, تو وہ جواب دے گا کہ جن سنکھیا پر کنٹرول نہیں ہے. اس لیے بڑھتی ہوئی آبادی, ہمارے پاس غربت ہے اور بچے ہمارے 6 ہیں اور 8 ہیں. ایک بچے کو پال پوس کر بڑا کرنے کی اور پڑھانا لکھانے کی طاقت نہیں ہے, 4 اور ہم نے پیدا کر لیے ہیں. یہ جن سنکھیا, بڑھتی ہوئی تعداد, یہ بد امنی کی وجہ ہے. جو تعداد بڑھتی جا رہی ہے یہ بد امنی کی وجہ ہے. لیکن میں کہتا ہوں یہ تینوں جواب غلط ہیں. دنیا میں بد امنی کی وجہ ایٹمی ذخیرہ نہیں ہے. دنیا میں بد امنی کی وجہ دولت کی صحیح تقسیم کا نہ ہونا بھی نہیں ہے. آپ دولت کی صحیح تقسیم کر کے دکھا دو, سب کو برابر کر کے دکھائیے. آپ نہیں کر سکتے ہیں آپ, اور کر بھی دیں گے. مان لیجئے سب کو برابر برابر کر دیا جائے تو یہ مائک کون لگاتا ہے یہاں پر آج آپ کے یہاں؟ جتنا پیسہ آپ کے پاس ہے اتنا پیسہ ہمارے پاس بھی, ہم کیوں لگائیں گے مائک؟ آپ کا مکان ہم کیوں بنائیں گے؟ جتنی دولت آپ کے پاس ہے اتنی دولت ہمارے پاس بھی, ہم کیوں آپ کا گھر بنائیں گے؟ ہم کیوں مزدوری کریں گے؟ ہم کیوں رکشہ چلائیں گے؟ جتنا پیسہ آپ کے پاس ہے اتنا پیسہ ہمارے پاس ہے, ہم کیوں رکشہ چلائیں گے؟ دنیا میں جتنا انسان ٹرین کے ڈرائیور ہوں, بسوں کے ڈرائیور ہوں,
हवाई जहाज के पायलट हो, ये सब नौकरियां क्यों करेंगे? जितना पैसा आपके पास है उतना पैसा हमारे पास है, हम क्यों ये काम करें? एक इंसान अपने घर और मकान को छोड़कर सऊदी, कुवैत और दुबई का सफर क्यों करेगा? जितना पैसा तुम्हारे पास है उतना पैसा हमारे पास, हम क्यों अपनी बीवी बच्चे मां बाप को छोड़कर हम सऊदिया और कुवैत और दुबई जाए नौकरी करने के लिए? नहीं हो पाएगा। यह असल वजह नहीं है बदअमनी की। दुनिया में जो बदअमनी फैली हुई है उसकी असल वजह यह है कि हमने लोगों को उनके असल मकसद से दूर कर दिया है। और असल मकसद क्या है? इबादत। हमने लोगों को उनके असल काम में नहीं लगाया है, इसलिए बदअमनी फैली हुई है। एक स्कूल देख लीजिए, आपके यहां स्कूल तो खुले होंगे, आप स्कूल पर नजर डालिए। एक स्कूल सुबह 10 बजे खुलता है, 2 बजे उसकी छुट्टी हो जाती है। आपका बच्चा 10 बजे स्कूल जाता है, 2 बजे घर पे वापस आता है। आपका बच्चा 9:30 बजे स्कूल पहुंच गया। पहले रिक्शा आ गया, पहले बस का ड्राइवर आ गया, आपके बच्चे को ले गया। स्कूल लगने से पहले, क्लास लगने से पहले बच्चे एक मैदान में जमा है, खेल रहे हैं, कूद रहे हैं, शोर मचा रहे हैं। एक दूसरे को मार रहा है, कोई झूले पे झूल रहा है, कोई खिसकनी पे घिसक रहा है, कोई पार्क में है, कोई पकड़ा पकड़ी खेल रहा है। स्कूल में शोर हो रहा है, शराबा हो रहा है, कान के पर्दे फटे जा रहे हैं। ऐसा होता है क्यों? क्योंकि अभी बच्चे अपने असल काम में नहीं लगे हैं, इसलिए ये बदअमनी स्कूल के अंदर फैली हुई है। बदअमनी क्यों फैली? क्योंकि अभी बच्चे आजाद हैं, उनको आपने उनके असल मकसद से नहीं लगाया। बच्चे शोर करेंगे, हंगामा करेंगे, सब कुछ करेंगे, इसलिए नहीं कि वो भूखे हैं, इसलिए नहीं कि उनके ऊपर जुल्म हुआ है, बल्कि इसलिए कि उन बच्चों को अभी आपने उनके असल काम से नहीं लगाया। जैसे ही 10 बजते हैं, घंटी लगती है, पीरियड शुरू होता है, सारे बच्चे अपने अपने क्लासों में चले जाते हैं। आइए जरा इस मंजर को देखिए, सारे बच्चे अपने अपने क्लासों में चले जाते हैं, एकदम शोर शराबा बंद हो जाता है। वही बच्चे अब पढ़ने लगे। ए फॉर एप्पल, एप्पल मानी सेब, बी फॉर बर्ड, बर्ड मानी चिड़िया। वही बच्चे जो अभी शोर कर रहे थे, पीरियड लगते ही, घंटी लगते ही अपने अपने क्लासों में एकदम खामोश है, सन्नाटा छा गया है। ऐसा लग रहा है जैसे यहां कोई है ही नहीं। बच्चों की हंगामा आ रही, बैक वक्त कैसे खत्म हो गई, एकदम सुकून कैसे पैदा हो गया, बदअमनी कैसे मिट गई, अशांति कैसे खत्म हो गई, सुकून कैसे स्कूल के अंदर हो गया। सुकून की असल वजह यह है, आपने उन बच्चों को उनके असल काम में लगा दिया। आपने उन बच्चों को बता दिया कि पढ़ने के लिए आए हो, ये तुम्हारा असल मकसद है, लिहाजा पढ़ो। अब वही बच्चे अपने असल काम से लग गए। ए फॉर एप्पल, बी फॉर बर्ड, सी फॉर कैट, डी फॉर डॉग। वही बच्चे अपने असल काम में लग गए। अमन और अमान और शांति पैदा हो गई। इस दुनिया में बदअमनी की वजह एटमी हथियारों का जखीरा नहीं है। इस दुनिया में बदअमनी की वजह लोगों की और इंसानों की बढ़ती हुई तादाद और जनसंख्या नहीं है। इस दुनिया में बदअमनी की वजह दौलत की सही तकसीम करना होना नहीं है। इस दुनिया की बदअमनी की असल वजह यह है कि हमने लोगों को, आवाम को और पब्लिक को उनके असल मकसद में नहीं लगाया है। इसको इनके असल काम में लगा दो कि वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून। तुम्हारा असल काम यह है कि इस दुनिया में तुम अल्लाह की इबादत के लिए पैदा किए गए हो। अब जब ये इंसानियत अल्लाह की इबादत में लग जाएगी तो अमन व अमान पैदा हो जाएगा, सुकून पैदा हो जाएगा, शांति पैदा हो जाएगी। क्यों? क्योंकि हमने उनको असल काम से लगा दिया है। मेरे भाइयों, ये काम होना चाहिए हमारा और आपका कि हम लोगों को उनके असल काम से जोड़ दें। वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून। असल मकसद ये है, हमने लोगों को असल काम से नहीं जोड़ा है। घर का पूरा सासा है, ये आपकी नीयत है। अल्लाह ताला तो नीयतों को देखता है, माल की कसरत में नहीं देखता है। आज मैं डंके की चोट पर कह सकता हूं कि आए अबू बकर में नेकियों में कभी आपसे आगे नहीं निकल सकता। उनके दिल दिमाग में बस यही होता था कि मैं इनसे नेकियों में आगे कैसे बढ़ूं, मैं इनसे नेकियों में आगे कैसे जाऊं, मैं इनसे जन्नत की तरफ आगे कैसे लपूं, मैं कैसे दौड़ लगाऊं और इनसे आगे निकल जाऊं नेकियों में, दौलत में नहीं, माल में नहीं। इनका एक मकान तो मेरा डबल हो, इनका कच्चा तो मेरा पक्का हो, इनका एक मंजिल तो मेरा 2 मंजिल हो। ये 1 करोड़ का मालिक है तो मैं 1.5 करोड़ का बन जाऊं।
یہ دوڑ نہیں تھی, یہ ریس نہیں تھی. ریس تھی تو یہ کہ میں آج نیکیوں میں ان سے آگے کیسے بڑھ جاؤں. وَسَارِعُوا إِلَىٰ مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ, اپنے رب کی طرف مغفرت کی طرف دوڑو اور اس جنت کی طرف دوڑو. عرضها السماوات والارض, جس جنت کا رقبہ, جس جنت کا طول و عرض, جس جنت کی لمبائی و چوڑائی زمین و آسمان کے برابر ہے. یہ جذبہ تھا ان کا. سبقت, آگے بڑھنے کو بولتے ہیں. قرآن میں آیا فَاسْتَبِقُوا إِلَى الْخَيْرَاتِ, نیک کام اور خیر کے کام میں ایک دوسرے سے سبقت لے جانے کی کوشش کرو, ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرو. کس میں؟ خیر کے کاموں میں. فَاسْتَبِقُوا إِلَى الْخَيْرَاتِ, خیر کے کاموں میں آگے بڑھنے کی کوشش کرو, نیک کاموں میں آگے بڑھنے کی. سودے بازی کرنے لگے تھے حضرت عمر فاروق ایک بار. اے ابو بکر, آج میں آپ سے ایک سودا کرنا چاہتا ہوں. حضرت ابو بکر نے کہا سودا, کس بات کا سودا؟ اے ابو بکر, میری پوری زندگی کی عبادتیں آپ لے لو, میری پوری زندگی کی نیکیاں آپ لے لو, اور مجھے اپنی ایک دن ایک رات کی نیکی مجھے دے دو. ایک رات کی غار ثور میں جو آپ نے نبی اکرم, اور آپ اپنی ران پر نبی اکرم کے سر کو رکھے ہوئے تھے اور اللہ کے رسول سو گئے تھے. اور اے ابو بکر, آپ کے پیر میں زہریلا جانور بچھو ڈنک مار رہا تھا, کاٹ رہا تھا. اس کی تکلیف سے آپ کے آنکھوں میں آنسو آ گئے اور آنسو کا قطرہ گر کر نبی کے چہرے پر گر گیا. لیکن تکلیف کی شدت کے باوجود آپ نے اپنا پیر نہیں ہلایا. اگر پیر ہلاؤں گا تو نبی اکرم کو ڈسٹرب ہو جائے گا. آپ میری ران پر سر رکھ کر سوئے ہیں, یہ بچھو کاٹ رہا ہے, اگر ایسے پیر کروں گا, ہلاؤں گا تو نبی کی نیند کھل جائے گی, نبی کی نیند میں ڈسٹرب ہو جائے گا. لیکن جب آنسو گرا نبی کے چہرے پر تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ گئے. ابو بکر تم رو رہے ہیں؟ تب دکھایا کہ تم نے ڈنک مارا. اللہ کے رسول نے اپنا لعاب دہن پھونک لگا دیا اس زخم پر. ابو بکر صدیق فرماتے ہیں اس لعاب دہن کے بعد مجھے پتہ ہی نہیں چلا کہ تم نے کہا, کوئی درد کی کا احساس نہیں. آئے ابو بکر, مجھے ایک رات کی نیکی دے دو بس, اور بدلے میں میری پوری زندگی کی نیکیاں لے لو. میں جانتا ہوں آپ کی اس ایک رات کی نیکی میری پوری زندگی کی نیکی پر سودے بازی کر. لیکن اسلام ایسا ہوتا تو اسا بھی سسٹم نکال لیا جاتا. ایسا ہے کہاں کہ جرجی صاحب آپ میری ساری زندگی کی نیکی لے لو اور اپنی ساری زندگی کی نیکی مجھے دو. اگر ایسا ہوتا تو بوڑھا آدمی تو جوان آدمی بوڑھے سے کہتا, یا بوڑھا آدمی جوان سے کہتا مجھے دے دو, تم تو ابھی زندہ رہو گے, تم کر لینا, لیکن تمہاری نیکیاں مجھے دے دو تاکہ ہم جائیں تو ابھی چلے جائیں اچھی طریقے سے, اور تم تو کم سے کم ابھی اور جیو گے 20 25 30 سال, تم اور نیکیاں کر لینا. یہ سسٹم ہے نہیں اسلام کے اندر. لیکن غور کرو کہ وہ سودے بازی کر رہے ہیں. ابو بکر صدیق مسکرا کے کہتے کہ تمہاری سودے بازی کر رہے, عمر سودے بازی کر رہے ہو, ایسا کہاں ہے؟ اور ہوتا بھی تمہیں تھوڑی دے دیتا. تمہارے ساتھ تمہارے معاملات, ہمارے ساتھ ہمارا معاملہ, تمہارے ساتھ تمہاری نیکیاں, ہمارے ساتھ ہماری نیکیاں. اور غور کرو کہ یہ نیکیوں میں آگے بڑھنے کا جذبہ اس کے اندر ہے جس کے بارے میں نبی نے کہا لو کان بعدی نبی لکان عمر, اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر ہوتے. نیکی کرنے کا جذبہ اور نیکیوں میں آگے بڑھنے کا جذبہ اس کے اندر ہے, جس کو اللہ کے رسول نے منبر پر کھڑے ہو کے کہا تھا ابو بکر تم جنتی, عمر تم جنتی, عثمان تم جنتی, علی تم جنتی. ایک ایک کر کے 10 صحابہ عشرہ مبشرہ کا نام لے کر 10 کو جنت کی بشارت سنائی تھی. اسی دنیا میں وہ حضرت عمر جن کو دنیا ہی میں جنت میں جانے کا سرٹیفکیٹ ملا ہوا ہے, لیکن اس کے باوجود نیکیوں میں آگے بڑھنا اور جنت کو حاصل کرنے کے لیے ایسے اعمال کرنا جو ان کو جنت کی طرف لے جائیں, اس میں مسابقہ کرنا, ایک دوسرے سے آگے بڑھنا. میرے بھائیوں, یہ چیز ہمیں کس طرف مائل کر رہی ہے اور کس طرف ہمیں کیا میسج دے رہی ہے؟ فَاسْتَبِقُوا إِلَى الْخَيْرَاتِ, نیک کام کرنے میں, نیکیوں کے کام میں تم ایک دوسرے سے آگے بڑھو, سبقت لے جاؤ, اور نیک اعمال میں جلدی کرو. جلدی, جیسے ہی خیال آیا ویسے ہی کر جائیے, ورنہ ایک فتنے کے بعد دوسرا فتنہ جو آ رہا ہے وہ اس سے زیادہ خطرناک. بادروا بالاعمال الصالح, نیک کام کرنے میں تم جلدی کرو, آگے بڑھو. فتکون فتن کقطع اللیل المظلم, فتنے آ رہے ہیں,
اور ایسے فتنے آ رہے ہیں تاریک رات اندھیری رات کی طرح. تکون فتن، بہت جلدی تم فتنے دیکھو گے تاریک رات کی طرح، اندھیری رات کی طرح. جیسے اندھیری رات ہو جائے، مغرب کے بعد عشاء ہو جائے اور تم کوئی اچھا کام کرنا چاہو اور پھر سوچو رک جاؤ، ابھی 1 گھنٹہ اور رک جاتا ہوں، تھوڑا سا اجالا ہو جائے گا تب اب یہ کام کریں گے. 1 گھنٹے بعد ارے اب تو اور رات ہو گئی، رک جاؤ تھوڑا سا اور اجالا ہو جانے دو، 1 گھنٹے کے بعد ہم یہ کام کریں گے. تو اور اندھیرا. جس طرح اندھیری رات کے بعد تم اس کا اجالے کا انتظار کرنا چاہتے ہو، سفیدی کا انتظار کر رہے ہو، لیکن نہیں، آگے اور تاریکی آئے گی اور اندھیرا آئے گا اور رات گھٹا تو اندھیرے میں بدلے گی تو تم آگے کوئی کام نہیں کر پاؤ گے. اسی طریقے سے تم یہ سوچو کہ یہ فتنہ ختم ہو جائے تب ہم ابھی کریں، اچھا یہ مصیبت ٹل جائے تب یہ کام کریں گے. اب ایسا نہیں ہے، فتنے رات کے اندھیری کی طرح آ رہے ہیں. جس طرح مغرب کے بعد جو گھنٹہ آئے گا وہ اور زیادہ اندھیرے کا ہوگا، اس کے بعد جو گھنٹہ آئے گا وہ اس سے بھی زیادہ اندھیرے کا ہوگا، اس کے بعد جو گھنٹہ آئے گا وہ اس سے بھی زیادہ تاریک ہوگا. ایسی پوری رات اندھیری رات میں گزرے گی. اسی طریقے سے اب تم یہ سوچو کہ یہ نیک کام ہم کل کر لیں گے، یہ نیک کام ہم ابھی 1 ہفتے بعد کر لیں گے، یہ اچھا کام ہے ہم 1 مہینے کے بعد کر لیں گے. تو یاد رکھنا 1 مہینے کے بعد دوسرا فتنہ آ جائے گا، وہ اس سے بھی زیادہ خطرناک ہوگا. پھر تم سوچو گے 1 مہینہ اور رک جاؤ، وہ اس سے بھی زیادہ خطرناک ہوگا. تم اس وقت اچھے کام نہیں کر پاؤ گے. بادروا بالاعمال الصالح فتكون فتن كقطع الليل المظلم. اور وہ فتنے اتنے تاریک ہوں گے، یصبح الرجل مومنا ویمسی کافرا ویمسی مومنا یصبح کافرا. آپ فتنے ایسے دیکھو گے کہ ایک انسان صبح اٹھے گا تو مومن ہوگا، صبح اٹھے گا تو فجر کی نماز پڑھا ہوگا، قرآن کی تلاوت کیا ہوگا، ظہر کی نماز پڑھا ہوگا، عصر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھا ہوگا، لیکن شام کا سورج ڈوبنے سے پہلے پہلے وہ کافر ہو چکا ہوگا، وہ کفر میں داخل ہو چکا ہوگا. یہ دور تم اپنی آنکھوں سے دیکھو گے کہ انسان صبح اٹھے گا تو حالت ایمان میں، لیکن شام ہوتے ہوتے وہ کافر ہو جائے گا. شام کو وہ مومن ہوگا، مغرب کی نماز اس نے جماعت کے ساتھ پڑھی ہوگی، عشاء کی نماز اس نے جماعت کے ساتھ پڑھی ہوگی، تہجد کی پابندی بھی کی ہوگی، لیکن صبح فجر کی نماز پڑھتے پڑھتے وہ کافر ہو چکا ہوگا. یبیع دینہ بعرض من الدنیا، دنیا کے چند ٹکڑوں میں، دنیا کے چند سکوں میں وہ اپنا دین بیچ چکا ہوگا، اپنے ایمان کا سودا کر چکا ہوگا. یہ دیکھا جو ابھی مرا ہے طارق فتح، آپ نے سنا، میڈیا پہ دیکھا، چینلوں پر بھرا پڑا ہے، اور آپ کے یوٹیوب پر اور سوشل میڈیا پر آپ دیکھیں اس کو، جو اسلام کو ایک کینسر کہتا تھا، ڈبیٹ میں اسلام کو کینسر کہتا تھا، اس کی موت بھی کینسر کی حالت میں. تسلیمہ نسرین کو دیکھ رہے ہیں آپ، جو کہتی تھی کہ اسلام کو فالج مار گئی ہے، اسلامی تعلیم لقوہ کا شکار ہو گئی ہے. جیسے فالج مارنے کے بعد انسان کا ایک جس حصے کو فالج مار جائے وہ حصہ بیکار ہو جاتا، کام نہیں کرتا، ایسی اسلام کے ان اصولوں کو فالج مار گئی ہے. یہ کسی کام کے نہیں ہے. آج وہ ہاسپٹل میں ICU میں ہے اور اس کے جسم کے ایک حصے کو فالج مار چکا. چند سکوں میں انہوں نے اپنے ایمان کو بیچا، اور ایمان کو بیچنے والے صرف ایسے ہی لوگ نہیں ہیں. آپ کے ٹی وی چینلوں پر آنے والے کچھ کٹ ملے جو اسلام کے مسائل پر ڈیبیٹ کرنے کے لیے پہنچ جاتے ہیں اور بی جے پی اور RSS کے لوگوں سے سنا کر ان کی خرید باتیں اور گالیاں سن کے واپس آ جاتے ہیں. یہ صرف 5-5 ہزار روپے میں اپنے ایمان کا سودا کرنے جاتے ہیں وہاں پر. آپ ان کو یہ مت سمجھنا کہ یہ مسلمانوں کی طرف سے جا رہے ہیں، کہ ان کو کوئی بھیجتا نہیں ہے، یہ کسی تنظیم کی طرف سے نہیں جاتے ہیں، نہ جمعیت علماء ان کو بھیجتی ہے، نہ جماعت اہل حدیث ان کو بھیجتی ہے، نہ جماعت اسلامی ان کو بھیجتی ہے، نہ مسلم پرست اللہ ان کو بھیجتا ہے. یہ صرف اپنی طرف سے جاتے ہیں اور 1-2 باتیں صحیح کر کے دوسری باتیں سنا کے واپس آ جاتے ہیں، اور ایسا لگتا ہے جیسے یہ بیچارے شکست کھا کے ہار کے آ گئے ہیں. چاہے وہ حجاب پر ڈیبیٹ ہو، چاہے وہ طلاق ثلاثہ پر ڈیبیٹ ہو، چاہے وہ کسی اور دوسرے اسلام کے مدعوں پر ڈیبیٹ ہو، یہ صرف پرسنل طور پر جاتے ہیں صرف 5,000 روپے. کیونکہ میں آپ کو گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں اور دعوے کے ساتھ کہتا ہوں کہ سوال بھی ان کے ہوتے ہیں اور جواب بھی ان کے ہوتے ہیں. سوال بھی ان کے ہوتے ہیں اور جواب بھی ان کے ہوتے ہیں. سوال ان کے اور جواب ہمارے ایسا ہوتا ہی نہیں ہے، کیونکہ ہمارا جواب وہ سنتا ہی نہیں
نہیں چاہتے ہیں، ان کو جواب بھی وہی چاہیے جو ان کی مرضی کے مطابق۔ ایک فتنہ دوسرے فتنے سے بڑھ کر آ رہا ہے، اس لیے ان فتنوں کے آنے سے پہلے نیک اعمال میں جلدی کر لو، ان فتنوں کے آنے سے پہلے نیک کام میں آگے بڑھ جاؤ، ان فتنوں کے رونما ہونے سے پہلے تم نیک کام میں آگے بڑھ جاؤ۔ میرے پیارے ساتھیوں، غور کرو، غزوہ احد ہو رہی ہے، جنگ احد ہو رہی ہے۔ جنگ احد بڑا عجیب مارکا ہے، جنگ احد بڑی عجیب جنگ ہے۔ ہاں، 70 صحابہ نبی کے اسی جنگ میں شہید ہوئے تھے، 70 صحابہ اسی جنگ میں قتل کر دیے گئے تھے۔ اس جنگ کا منظر بڑا عجیب تھا۔ ایک دیہاتی ہے، نیا اسلام لایا ہے، ابھی وہ اسلام کے پورے قانون سے واقف نہیں ہے، ادھر جنگ احد ہو رہی ہے، نظارہ جنگ کا ہے، صحابہ کرام تلواروں کے سائے میں چھپ چھپ کر کافروں پر حملہ کر رہے ہیں، اور یہاں ایک دیہاتی صحابی، ایک عربی جو ابھی مسلمان ہوئے، زیادہ ٹائم نہیں ہوا ہے، اسلام کی تعلیم سے واقف نہیں ہے، کھجوریں کھاتے ہوئے نبی اکرم کے پاس آ گئے۔ اللہ کے نبی نے ان سے کچھ نہیں کہا، لیکن وہ کہنے لگے کہ اللہ کے رسول، یہ صحابہ کیوں جنگ کر رہے ہیں؟ کہ یہ اللہ کے لیے لڑ رہے ہیں، دین کے کلمے کے بلند کرنے کے لیے لڑ رہے ہیں۔ وہ کھجور کھاتے جا رہے ہیں اور نبی سے سوال کرتا جا رہا ہے، اس جنگ میں ہمیں کیا ملے گا؟ میں بھی تو اسلام لایا ہوں، میں بھی تو تلوار چلانا جانتا ہوں، اے اللہ کے رسول، اگر میں یہ جنگ لڑنے لگوں تو مجھے کیا ملے گا؟ فرمایا، اگر تم بچ کر واپس آ گئے تو غازی کہلائے جاؤ گے، اور لڑتے لڑتے اگر تم اس جنگ میں مارے گئے، تمہاری گردن پہ تلوار چل گئی تو تم شہید کہلاؤ گے، تم اور شہید ہو گئے۔ اگر تم اس دنیا میں قتل کر دیے گئے تو اللہ تمہیں جنت میں داخل کرے گا، اللہ تمہیں جنت دے گا۔ جنت کا نام سنو، جنت کی تعریف نبی کے خطبوں میں سن چکا تھا، نبی کے بیانات سے پہلے واضح ہو چکی تھی، وہ جانتا تھا کہ جنت کیسی ہوتی ہے، وہ جنت کا تصور اپنے دماغ میں پہلے ہی سے رکھتا تھا۔ اس نے کہا، اے اللہ کے نبی، اگر میں مارتے مارتے لڑتے لڑتے قتل ہو گیا تو کیا مجھے جنت ملے گی؟ آپ نے کہا جی ہاں، آپ کو جنت ملے گی۔ پھر اس نے کھجور کا وہ گچھا زمین کے اوپر پھینک دیا، پھر میں اس کو کھانے میں دیر کیوں لگاؤں، پھر میں اس کو کھانے میں لیٹ کیوں ہو جاؤں، یہ کھاؤں گا تو دیر لگے گی، نہ جانے یہ کھجور کب ختم ہوں گے، ہم جنت کو میں جانے میں اتنی دیر کیوں لگائیں۔ اس دیہاتی نے تلوار اٹھائی اور فوراً میدان جنگ میں کود گیا، مردانہ وار لڑا، کئی کافروں کو مارا، لیکن پھر خود اس کی گردن پر تلوار چل گئی اور یہ قتل کر دیا گیا۔ یہ دیہاتی ساتھی اسی جنگ میں شہید ہو گئے۔ میرے پیارے ساتھیوں، غور کرو، جب جنت کا نام سنا تو جنت کے حصول کے لیے اس نے کھجور بھی کھانا بھی گوارا نہ کیا، جو کھجور بچ گئے ان کو بھی پھینک دیا کہ اب میں جنت کی غذا کیوں نہ کھاؤں، جنت میں پہلے کیوں نہ جاؤں۔ جنت میں جانے کے لیے اس نے اتنی جلدی کی کہ بچے ہوئے کھجور کو اس نے زمین پر پھینک دیا۔ اسی بات کو قرآن کہتا ہے کہ سارعوا الی مغفرۃ من ربکم وجنۃ، آج تم نیکیوں کے کام میں مغفرت کے لیے اپنے رب کی مغفرت کی طرف دوڑو، وجنت، اور جنت کو پانے کے لیے لپکو، ریس لگاؤ، دوڑو اس جنت میں جانے کے لیے۔ عرضها السماوات والارض، جس کی لمبائی اور چوڑائی زمین و آسمان کے برابر ہے۔ جیسے ہی اس نے سنا اس جنگ میں اگر شہید ہو گئے تو ہم جنت میں جائیں گے، اس نے کھجور ہی پھینک دیے۔ اب اس نے لیٹ ہونا گوارا نہیں کیا، دیر نہیں کی، اور جنگ میں گیا اور لڑتے لڑتے شہید ہو گیا۔ میرے بھائیوں، جنت کے کام کرنے کے لیے، جنت میں جانے کے لیے جو کام کی ضرورت ہے اس کو کرنے کے لیے ہمیں انتظار نہیں کرنا چاہیے۔ ابھی ہمارے پاس 100 روپے خیرات صدقہ دینا چاہتے، دل میں آیا فوراً دے دو۔ اب تھوڑا دیر بھی اگر انتظار کیا اور آپ کے بچے نے کوئی کھلونا مانگ لیا تب آپ صدقہ نہیں کر پائیں گے، پھر بچے کی محبت میں آ کر آپ اس کو کھلونا دلائیں گے اور پھر نیک کام آپ نہیں کر پائیں گے، اور جب نیک کام نہیں کر پائیں گے تو پھر آپ اپنے رب کی مغفرت کی طرف نہیں دوڑ پائیں گے۔ اپنے رب کی مغفرت میں دوڑنا ہے، اور اس جنت کو پانے کے لیے، اس جنت کے حصول کے لیے، جس جنت کے حصول کے لیے حضرت عثمان غنی نے کہا، اللہ کے نبی نے کہا، اسی غزوے کی بات بتا رہا ہوں، غزوہ تبوک، جس میں حضرت عمر یہ لائے، ابو بکر یہ لائے، حضرت عثمان غنی نے بھی اللہ کے رسول نے کہا
ऊंटों की जरूरत है, कोई देगा? हजरत उस्मान उठे, 100 ऊंट देता हूं। आपने कहा उस्मान ने 100 दिए, कोई और है जो 100 देगा? फिर एक सहाबी उठे, उस्मान अल्लाह के रसूल, मैं 100 और दे रहा हूं। अल्लाह के नबी ने कहा उस्मान 200 दे चुके, कोई और है जो 100 देगा? फिर उस्मान उठे, कहा अल्लाह के रसूल, मैं 100 और दे रहा हूं। आपने कहा उस्मान तुम 300 दे चुके हो, अब तुमसे नहीं कह रहा हूं, कोई और है उस्मान के अलावा जो 100 और देगा? फिर उस्मान गनी उठे, कहा अल्लाह के रसूल, मैं 100 और दे रहा हूं। आपने कहा लोगों उस्मान 400 दे चुके हैं, कोई और है उस्मान के अलावा जो दे? आए उस्मान, अब तुमको देने की जरूरत नहीं, उस्मान के अलावा कोई और है? फिर उस्मान उठे, कहते कि अल्लाह के नबी मैं 100 और दे रहा हूं। आपने 7 बार कहा और 7 बार हजरत उस्मान गनी ही उठते हैं। अल्लाह के नबी ने ऐलान करना मना बंद कर दिया, मैं जितनी बार बोलूंगा उस्मान ही उठेंगे, उस्मान के ऊपर इतना बोझ लादना ठीक नहीं है। फिर उस्मान गनी जब 700 ऊंट दे चुके तो आपने फरमाया उस्मान, आज तुमने इतनी बड़ी नेकी का काम किया है, आज तुमने इतनी बड़ी नेकी का काम किया है, अभी जिब्रील मेरे पास आए और तुम्हारे लिए खुशखबरी सुना कर गए कि उस्मान से कह दो कि माज़र्रा उस्मान, माज़र्रा उस्मान, माज़र्रा उस्मान, मा मिला बादल यौमी कत्तु। आज के बाद अगर उस्मान एक भी नेक काम न करे, फिर भी अल्लाह उस्मान को जन्नत देकर रहेगा। अगर आज के बाद उस्मान एक भी नेक काम न करे, अल्लाह उसको फिर भी जन्नत देकर रहेगा। आज उस्मान ने इतना बड़ा नेक काम किया, यानी जन्नत को पाने के लिए आज जो तुम दोगे जन्नत में जाओगे, जन्नत को पाने का नाम आया तो 100 ऊंट दिया, फिर कहा तो 100 देगा जन्नत जाएगा, फिर दिया, इतना दिया कि 700 ऊंट तक दे दिए। अल्लाह के रसूल को कहना पड़ा नहीं अब नहीं बोलूंगा, वरना उस्मान ही उठेंगे। उस्मान ने इतना बड़ा नेक काम किया, आज के बाद उस्मान अगर एक भी नेक काम न करे, फिर भी अल्लाह उसके जन्नत पाने वाले काम करो जिसकी लंबाई चौड़ाई आसमान और जमीन के बराबर है। 3:37 पर फजर की नमाज जमात का वक्त है, नमाज अज़ान का वक्त है। 3:32 3:33 हो चुके हैं। मेरे भाइयों वुज़ू बनाइए, फजर की नमाज जमात के साथ पढ़ने की कोशिश कीजिए और हम सब यहीं पर अपनी बात खत्म करते हैं और उम्मीद रखते हैं कि इंशाअल्लाह हम सब नेक कामों में आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे और हुसूल जन्नत के लिए जो अमाल सालेह की जरूरत है हम उसमें आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे। अल्लाह ताला हमें जब तक जिंदा रखे, इस्लाम पर रखे और जब हमारा खात्मा हो तो ईमान पर खात्मा फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन व आखिरु दअवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कुरान कहता है कि तुम्हारा बाप एक, तुम्हारी माँ एक, तुम्हारी जातें, तुम्हारी बिरादरियां, तुम्हारी कास्ट हमने अलग अलग बनाई जरूर है, लेकिन इसलिए नहीं कि कोई किसी से बड़ा है, सिर्फ इसलिए कि ताकि तुम्हें पहचाना जा सके, तुम्हारी शनाख्त हो जाए, तुम्हारा चिन्ह हो जाए, तुम इस जात से ताल्लुक रखते हो, तुम्हारी कौम ये है, बस पहचानने के लिए, तारुफ के लिए, वरना और कोई वजह नहीं है। कोई बड़ा नहीं है, कोई छोटा नहीं है, कोई ऊंचा नहीं है, कोई नीचा नहीं है। काले और गोरे के झगड़ों को सबसे ज्यादा अगर किसी ने मिटाया है तो वो इस्लाम ने मिटाया है। और दूर मत जाइए, डॉक्टर अंबेडकर ने यही चीज तो देखी थी, उनके सामने जात बरादरी थी, उन्होंने स्टडी की और मुताला किया तो उनको इस्लाम की खूबियां नजर आई। जात और बिरादरी के चक्कर से इस्लाम ने निकाला था, इसलिए डॉक्टर अंबेडकर अपने 20,000 अनुयायियों के साथ इस्लाम की दौलत से माला माल होना चाह रहे थे, बल्कि वो इस्लाम लाने के लिए बिल्कुल आमादा थे, तैयार थे, 20,000 अनुयायियों के साथ, अपने शहीदों के साथ, अपने फॉलोअर्स के साथ। लेकिन हुआ क्या, किसी ने बहका दिया और कहा कि तुम कौन सा इस्लाम लाओगे, मुसलमान तो होना चाहते हो लेकिन कौन सा मुसलमान बनोगे, हनफी, शाफई, मालिकी, हम्बली, चकलालवी, कादियानी, मिर्जाई, शिया, सुन्नी, क्या बनोगे। उन्होंने जब ये सब सुना तो बहक गए कि अरे ये तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा, हमने तो कुरान पढ़ा समझ में आ गया, हदीस पढ़ी तो समझ में आ गया, जात और बिरादरी से निकलना था, इस्लाम ने सबको एक बाप की और एक माँ की औलाद का, ये समझ में आ गया,
لیکن تم نے تو عجیب کشمکش میں ہم کو ڈال دیا. اب ہم کو یہ سمجھنا ہوگا, پڑھنا ہوگا اور اسٹڈی کرنا ہوگی کہ اب حنفی اچھے ہیں کہ شافعی اچھے ہیں کہ مالکی افضل ہے کہ حنبلی ہے کہ چکلالپی ہے کہ قادیانی ہے کہ مرزائی ہے کہ وہابی ہے کہ شیعہ ہے کہ سنی ہے. اب ہم کو اس کی بھی اسٹڈی کرنا پڑے گی اور اس کا بھی مطالعہ کرنا پڑے گا. اتنا سمے کس کے پاس؟ یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا. ہم نے تمہارے شعبے و ذات برادریاں بنائی ضرور ہیں, لیکن صرف اس لیے کہ تم پہچان سکو, ایک دوسرے کی شناخت کر سکو. اسلام نے یہ بھائی چارہ پیش کیا ہے. سب سے بڑی نعمت تو اسلام ہے, قدر کیجیے آپ اس کی. اسلام سے بڑی کوئی نعمت نہیں. اللہ رب العالمین نے اسی نعمت کے ذریعے تو ہمیں بھائی بھائی بنایا ہے سب کو. اللہ نے اسی نعمت کا ذکر قرآن میں کیا ہے. وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا. اور اللہ کی تم اس نعمت کو یاد کرو, اللہ کی تم اس نعمت کو یاد کرو جو اس نے اب تمہیں دی ہے. ورنہ اس نعمت سے اسلام سے پہلے تمہاری حیثیت کیا تھی؟ اذ کنتم اعداء, کہ تم آپس میں ایک دوسرے کے دشمن تھے. اسلام سے پہلے تم آپس میں ایک دوسرے کے دشمن تھے, ایک دوسرے کے خون کے پیاسے تھے. اللہ کی اس نعمت کو یاد کرو جو اس نے تمہیں دی ہے, یعنی اسلام. اسلام سے پہلے تم آپس میں ایک دوسرے کے دشمن تھے, ایک دوسرے کے خون کے پیاسے تھے. وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ, تو اللہ نے تمہارے دلوں میں الفت ڈال دی, اللہ نے تمہارے دلوں میں محبت پیدا کر دی. فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ, تو تم اللہ کی اس نعمت یعنی اسلام کی وجہ سے آپس میں بھائی بھائی بن گئے. کیا حال تھا ہمارا! اسلام نے ہمیں بھائی بھائی بنایا ہے. اسلام نے ہر مذہب کے شخص کو اپنا بھائی قرار دیا ہے کہ نہیں, تمہارے عقیدے الگ ہو سکتے ہیں, تمہارے منہج الگ ہو سکتے ہیں, تمہارے اصول الگ ہو سکتے ہیں, تمہارے طریقے الگ ہو سکتے ہیں, تمہارے ضابطے الگ ہو سکتے ہیں, تمہاری سوچ الگ ہو سکتی ہے, لیکن تمہارا باپ ایک ہے, تمہاری ماں ایک ہے. احترام باقی رہے گا انسانیت کا, احترام باقی رہے گا انسانیت کا. اس سے بڑی کوئی نعمت نہیں ہے. اور قیمتی نعمت جب ہو تو اس کے لیے سستی اور چھوٹی چیزوں کو قربان کر دیا جاتا ہے. جو ابھی تک تقریریں ہوئی ہیں اس کا لب لباب یہ ہے جو میں پیش کرنے جا رہا ہوں. میرے بھائیوں, آپ کے گھر میں سبزی کاٹنے کی ایک چھری رکھی ہوئی ہے, چاقو رکھا ہوا ہے, اور آپ جانتے ہیں کہ اس چاقو سے سبزی کاٹی جاتی ہے, آلو کاٹا جاتا ہے, لوکی کاٹی جاتی ہے, کدو پرول کاٹا جاتا ہے, بیگن کاٹا جاتا ہے. یہ چاقو آپ کا ہے. آپ کے گھر میں جگ رکھا ہے, آپ جانتے ہیں کہ اس میں پانی بھرا جاتا ہے. آپ کے گھر میں گلاس رکھا ہے, آپ جانتے ہیں کہ اس میں پانی بھر کر پیا جاتا ہے. یہ چیزیں آپ ہی کی ہیں, لیکن آپ ہی کے گھر میں سونے کا گولڈ کا ایک بسکٹ بھی رکھا ہوا ہے. آپ کے گھر میں 100 گرام کا, 50 گرام کا, 250 گرام کا سونے کا ایک بسکٹ, گولڈ کا ایک بسکٹ بھی رکھا ہوا ہے, اور یہ بسکٹ بھی آپ کی ملکیت ہے. چاقو بھی آپ کا ہے,